हजरत अली वो हस्ती हैं जिन्होंने इस्लाम को जीरो से देखकर 3 बड़े आज़मों के अंदर फैलते हुए देखा, और अब बुढ़ापे में वो ये वक्त देख रहे हैं कि हर जंग के अंदर मुसलमान एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं, तकसीम हो चुके हैं, फसाद और फूट पड़ चुकी है, इस्लाम का शिराजा बिखर रहा है। इसीलिए जंग के अंदर भी आपके मुखालिफ आने वाले लोगों की लाशों पर बैठकर आप बहुत रोया करते। हजरत अली के दौर के अंदर 5 साल तक मुआविया ने हजरत अली से जंग की, और 40 हिजरी के अंदर रमजानुल मुबारक के अंदर इन्हीं बागियों के हाथों हजरत अली की शहादत हो गई। इसके बाद आपके बड़े बेटे हजरत हसन को मुसलमानों ने खलीफा चुन लिया। इस वक्त भी मुसलमान 2 हिस्सों के अंदर तकसीम थे। हजरत हसन से ये नहीं देखा गया तो उन्होंने शाम पर हमले के लिए फौज तैयार की। जब मुआविया ने ये देखा तो अमर बिन आस से मशवरा किया कि अब मुझे बताओ क्या करना चाहिए। अमर बिन आस ने कहा कि जल्दी से जल्दी सुलह का पैगाम भेजो, वरना ये फौज हमें नहीं छोड़ेगी। ये तो बदला लेने के लिए कफन बांध कर निकली है। लिहाजा ऐसा ही किया गया और हजरत हसन को सुलह का पैगाम भेज दिया गया कि हम आपकी हर बात को मानेंगे, बस हमारी एक शर्त है कि आप खिलाफत का दावा छोड़ दें, मुझे खलीफा बनकर हजरत उस्मान के कातलों की शहादत का बदला लेने दें, ताकि हमारे दिल की आग ठंडी हो सके। इसके बाद आप जैसा चाहेंगे वैसा ही होगा। हजरत हसन मुसलमानों के मफाद को देखकर ये बात मान गए, मगर शर्त रखी कि मुआविया कुरान और हदीस के मुताबिक इस हुकूमत को चलाएंगे। अपनी जिंदगी में किसी को भी अपने बाद खलीफा नामजद नहीं करेंगे, बल्कि इनकी मौत के बाद मुसलमान अपनी मर्जी से खलीफा को चुनेंगे, जैसे कि अब तक खिलाफत का निजाम चलता आ रहा था। शाम और इराक की मस्जिदों के अंदर जो आप हमारे बाप हजरत अली पर गालम गलोच करवाते हैं, इसे खत्म करें। और यूं पूरी उम्मत मुस्लिमा की हुकूमत को अमीर मुआविया ने संभाल लिया और पूरे 20 साल तक इस्लाम का बादशाह बन गया। मगर फिर भी इनका दिल नहीं भरा और इन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर इस मुआहिदे को इस तरह से तोड़ दिया कि अपने बेटे यजीद को खलीफा नामजद करके इसके लिए तलवार के जोर पर बैत देना भी शुरू कर दी। आप जानते हैं कि बाप के बाद बेटे को खुद ही खलीफा नामजद करना ये बादशाहत के निजाम के अंदर होता है, खिलाफत के निजाम में नहीं, क्योंकि खिलाफत के निजाम के अंदर तमाम बड़े बुजुर्ग और कबीले के बड़े लोग बैठकर फैसला करते हैं और एक खलीफा को चुनते हैं। लेकिन इसी दौरान हजरत हसन को बनु उमैया के लोगों ने सिर्फ 6 महीने के अंदर जहर देकर शहीद कर दिया और कोई एक शर्त भी मुआविया ने पूरी नहीं की। बनु उमैया इस दौरान अपने मिंबरों पर हजरत अली को बागी और खाजी करार देकर इन पर लानत करवाते और सब शितम करवाया करते। हत्ता कि जुम्मे के खुतबे के अंदर भी वो अल्फाज शामिल थे जिन्हें उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने दौर के अंदर खत्म करवाया था। अजीब लोग थे जो दरूद भी पढ़ते थे कि सलाम हो मोहम्मद पर और इनकी आल पर, और साथ साथ इनकी औलादों को करबला के अंदर ज़िबा भी कर दिया। और यूं तलवार के जोर पर बैत लेकर यजीद शाम के अंदर मुसलमानों का खलीफा बन गया और इसने खुद को मुसलमान कहकर वो काम किए जो आज के दौर के अंदर कोई काफिर भी किया मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन भी इनके खिलाफ नहीं कर सकता, जो सुलूक बनु उमैया ने मुसलमानों के साथ किया है। इन लोगों ने देखा कि जब काफिर रहकर मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता तो इस्लाम का लिबादा ओढ़कर सियासत के अंदर मुनाफिकत करके सिर्फ अपनी खानदानी दुश्मनी की बुनियाद पर नमाज का तरीका तक बदल दिया। हज के अंदर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक तक पढ़ना बंद करवा दिया। ये लोग जुम्मे की नमाज दोपहर 12 बजे शुरू करके शाम को खत्म करवाते और जो भी शख्स इसकी मुखालफत करता फौरन उसकी गर्दन उड़ाने का हुक्म दे देते। इन लोगों को इस्लाम की सच्चाई और बनु हाशिम से चिढ़ थी। जब मुआविया ने अपनी जिंदगी के अंदर यजीद के लिए तलवार के जोर पर बैत लेना शुरू की तो बड़े बड़े सहाबा ने इजाज़े मुकद्दस से इनकार कर दिया और सिर्फ हजरत हसन के मुआहिदे की वजह से इंतजार करते रहे, खामोश रहे। मगर जब मुआविया का इंतकाल हुआ और यजीद खलीफा बना तो लोगों ने कहा कि बस बहुत हो गया। शाम और इराक के लोग भी अब इसे छुटकारा चाहते थे, इसीलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने खलीफा चुनकर इनकी बैत करना चाहते थे। और इसीलिए कुफा के लोगों ने कई हजार खतूत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लिखे कि आप यहाँ पर आ जाएं, हम सब आपकी बैत करके आपकी सरबराही में यजीद के खिलाफ लड़ेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस बात को कंफर्म करने के लिए मुस्लिम बिन अकील को कुफा भेजा ताकि वो हालात का जायजा लेकर आपको खबर करें कि क्या वाकई ऐसा मामला है। मुस्लिम बिन अकील ने हालात का जायजा लेकर ये खत लिखा कि आप यहाँ पर आ जाएं, कुफा के लोग वाकई आपकी बैत करना चाहते हैं। जिसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने खानदान बनु हाशिम और अपने जानिसारों के साथ कुफा की तरफ रवाना हुए। यजीद को खबर मिली तो इसने उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को कुफा का गवर्नर बनाकर भेज दिया कि इन्हें वहीं पर रोक कर इबरतनाक सजा दे। अब जाहिर है कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये बैत लेकर खलीफा बन जाते तो बनु उमैया की इस पलीत यजीदी की हुकूमत ही बाकी न रहती और साथ साथ इस खानदान यानी बनु उमैया की हुकूमत भी खत्म हो जाती। इसीलिए इसने लश्कर भेजकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला के मुकाम पर ही रोक लिया था।
تھا تاکہ وہ کوفہ میں داخل ہی نہ ہو سکے، اور ابن سعد کو جو کہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا تھا، اس نے یزید کے لیے امام حسین علیہ السلام سے بیعت لینا چاہی، کیونکہ اس کو راہ کے علاقے کی حکمرانی کا لالچ دیکھ کر یزید نے یہاں پر بھیجا تھا۔ اس کے علاوہ کربلا کے اندر عبید اللہ ابن زیاد کی فوج بھی شامل تھی۔ اگر امام حسین علیہ السلام اس وقت اس حکومت کو مان لیتے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اس دور کی بدترین طاقت کو تلوار کے زور پر مان لینا، جس کے بعد قیامت تک آنے والا ہر انسان یہی کرتا اور اسلام کا شرازہ بکھر کر رہ جاتا۔ امت مسلمہ کبھی بھی ایک خلیفہ پر اکٹھی نہ ہوتی، اور جس کا دل کرتا وہ تلوار اٹھا کر جنگ کر کے اپنی حکومت کو قائم کر لیتا، لیکن وہ کیونکہ حسین تھے اسی لیے انہوں نے باطل کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ہوا واقعہ کربلا، جس کا منظر ہم سبھی کے کانوں میں اور آنکھوں کے سامنے بچپن سے سن کر ہمارے تصورات کے اندر شامل ہو چکا ہے کہ کیا کچھ ظلم و بربریت آل محمد کے ساتھ کر کے انہیں ذبح کر دیا گیا۔ مگر کوفہ کے وہ لوگ جو کہ امام حسین علیہ السلام کو خط لکھ کر بلانے والے اور ساتھ دینے کا دعویٰ کرنے والے تھے، ایک دم سے تلوار اور موت کے خوف سے خاموش ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام کا ساتھ دینے کے لیے کربلا تک نہیں آئے، ان کو اکیلا چھوڑ دیا۔ یہ سب لوگ مشکل پڑنے پر نیوٹرل ہو گئے۔ یزید صرف ان 70 لوگوں کے گھرانے کو پکڑ کر قید بھی کر سکتا تھا، مگر اس نے اپنی اصلیت پوری امت مسلمہ کو دکھائی کہ اصل میں یہ دین اور اہل بیت کے دشمن ہیں۔ یہ سب دین کے لباس میں منافق ہیں جو حکومت کے بالکل حقدار نہیں ہیں۔ اسی لیے اس نے امام حسین علیہ السلام اور ان کی اولاد کو پیاس سے تڑپایا، ایک ایک کو شہید کر کے ان کی لاش کی بےرحمتی کی، ان کے سر کاٹ کر نیزے پر لٹکائے۔ امام حسین علیہ السلام کا سر کاٹ کر کوفہ کی گلیوں کے اندر گھمایا گیا اور اس کے بعد یزید کو بھیجا گیا۔ اپنا جام دیکھ لیا حسین، بولو حسین آخر چپ کیوں ہو، جواب دو۔ یہ بے حرمتی مت کرو، تمہاری جڑی ان کے گہنے مبارک کو چھو رہی ہے جن کو رسول اللہ خود بوسہ دیتے تھے۔ یزید اللہ کی تجھ پر لعنت ہو، لعنت ہو تجھ پر معاویہ کے بیٹے، اللہ کی لعنت تجھ پر۔ کاش آج میرے بدر والے بزرگ زندہ ہوتے تو دیکھتے، تو وہ خوشی سے کہتے کہ اے یزید تو سلامت رہے۔ آج ہم نے بنی ہاشم کے سب سے بڑے سردار کو قتل کر کے آج کے دن بدر کا بدلہ پورا لے لیا۔ بنی ہاشم نے صرف ملک حاصل کرنے کے لیے ڈھونگ رچایا تھا، نہ کوئی وحی اتری، نہ کوئی فرشتہ اترا، نہ ہی کبھی جبریل آیا اور نہ ہی کبھی کوئی کتاب اتری۔ اور سے سن لو، یہ سب کچھ ایک جھوٹ تھا، سوائے ڈھونگ کے کچھ بھی نہیں۔ یہ سب واقعہ سن کر مدینہ والوں کا تو دل جیسے پھٹ گیا۔ سب نے مدینہ کے اندر زبردستی تلوار کے زور پر لی گئی اس بیعت کو توڑ دیا، اور یزید نے جب یہ دیکھا تو اپنی 12,000 کی فوج کو مدینہ بھیجا اور واقعہ ہیرا ہوا۔ جب اس 12,000 کی فوج کو یہ حکم دیا گیا کہ 3 دن کے لیے ہر مسلمان کی مدینہ کے اندر کی جائیداد، اس کی عزت اور اس کے مال کو لوٹنا تمہارے لیے بالکل جائز ہے، اور جو تم چاہو وہ کرو۔ جس کے بعد 1000 صحابہ کی بیویاں بنا شادی کے حاملہ ہو گئی، مسجد نبوی کے اندر گھوڑے باندھے گئے، اور اس کے بعد مکہ کے اندر عبداللہ ابن زیاد کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے یزید نے اپنی فوج کے ذریعے کعبہ پر پتھر اور آگ کے شعلے پھینکوائے، جس سے غلاف کعبہ بھی جل گیا اور اس کی عمارت کو بھی بہت نقصان پہنچا۔ اور یہ سب ظلم کی انتہا تھی کہ آپ کسی غیر مسلم سے بھی اس کی امید نہیں رکھ سکتے۔ اس کے بعد اللہ نے اس ظالم کو ایسا پکڑا کہ پیٹ کی بیماری کے ساتھ یہ مر گیا۔ اور یزید کے بعد ان کے بیٹے جب حضرت معاویہ نے حکومت لینے سے انکار کیا تو عبداللہ ابن زیاد خلیفہ بن گیا، اور اب پوری امت مسلمہ کے اندر صرف ایک ہی خلیفہ بن گیا۔ یعنی اصل میں خلافت کے نظام کو پٹری سے اتارنے والے امیر معاویہ تھے، اور اگر آپ یہ بات نہیں مانتے تو حدیث شریف کا انکار کرتے ہیں، جس کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری خلافت صرف 30 سال رہے گی، اور اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت یعنی بادشاہت آئے گی، جو کہ بنو امیہ اور اس کے بعد بنو عباس کی تھی۔ بنو امیہ نے اپنے کالے کرتوتوں پر پردہ ڈالنے کے لیے خود سے تاریخ پر پردہ ڈال دیا، اپنی خود کی من پسند تاریخ لکھوائی، لیکن ہم نے تاریخ کو حدیث مبارک یا قرآن سے ہی لینا ہے، نہ کہ کسی فرقے سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب احد کی شہداء کی قبروں پر جا کر نماز جنازہ ادا کی، لوگوں سے اپنے خطاب کے اندر فرمایا تھا کہ اے لوگو، مجھے تم سے شرک کا خوف نہیں ہے، بلکہ اس بات کا ڈر ہے کہ تم پر بھی دنیا مسلط ہو جائے گی، اور اس دولت کو حاصل کرنے کے لیے تم ایک دوسرے سے جنگ کرو گے۔ آپ نے جنگ احد کے شہداء کی قبروں پر یہ خطبہ اس لیے دیا تاکہ لوگوں کو یہ سبق ملے کہ انہی میں سے لوگ تھے جنہوں نے مال غنیمت کی لالچ کے اندر غفلت میں آ کر اپنی فتح کو شکست کے اندر بدل دیا، لیکن تم لوگ دنیا داری کی لالچ کے اندر ایسا مت کرنا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے خواب کے اندر مروان کے کچھ لڑکے اپنے منبر پر
उछलते कूदते हुए दिखाए गए हैं। इस खुतबे के बाद सहाबा इकराम ये बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने भी अपनी वफात तक मुस्कुराते हुए नहीं देखा। कुरान करीम की सूरत तौबा के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, जिसका मफहूम ये है कि ए मोहम्मद, तुम पर ईमान लाने वाले मुसलमान भी एक जैसे नहीं हैं, इनमें भी कैटेगरीज हैं। एक है साबिकुल अव्वलून, जो आगे बढ़कर सबसे पहले ईमान लाए, इस्लाम कबूल किया और हर लम्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े रहे, हर एक जंग के अंदर अपने मालो जान के साथ शरीक हुए। इन्हें कहते हैं रजी अला अन्हा, यानी अल्लाह इनसे राजी हुआ। इसके अलावा दूसरी कैटेगरी के लोग हैं आला दर्जे के मुनाफिक। एक सहाबी और मुनाफिक, ऐसा भला कैसे हो सकता है? पर ऐसा ही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका के अंदर फरमाया था कि मेरे सहाबा इकराम के अंदर भी मुनाफिक हैं, मगर मैं इनके नाम बताकर नहीं जा रहा ताकि ये राज खुल ना जाए। मगर हुज़ैफा इब्ने यमान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नाम बता दिए ताकि खिलाफत के अंदर इनके नामों को शामिल ना किया जाए। और तीसरी कैटेगरी के सहाबी वो थे जो कि कभी अच्छे काम करते थे और कभी बुरे, यानी रज़ी अल्लाह अन्हा का टाइटल सब सहाबियों के लिए नहीं है, बल्कि इनके लिए जो कि सुलह हुदैबिया से पहले तक मुसलमान होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल रहे, इस्लाम के लिए सबसे पहले अपनी जाने, माल, औलाद सब कुछ कुर्बान कर दिया। अगर सुलह हुदैबिया के बाद कोई सहाबी ईमान लाए और अच्छे माल किए तो वो भी नेक सहाबियों के अंदर शामिल होंगे, जैसा कि अबू जहल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ सारी जिंदगी लड़ता रहा और इनके बेटे इकरमा भी फतह मक्का से पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के खिलाफ तलवार उठाकर लड़ते रहे, फतह मक्का पर भी बगावत की, लेकिन इसके बाद इस्लाम लाकर हजरत खालिद बिन वलीद के साथ जंगों में शिरकत की, इस्लाम की खातिर जंग तबूक के अंदर अपनी जान पेश की। हालांकि वो अबू जहल के बेटे थे जो कि जंग बदर के अंदर जहन्नुम वासिल हुआ था। सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है कि इस्लाम लाने के बाद एक बार अबू सुफियान अपने काफिले के अंदर सवार होकर कहीं जा रहे थे। इसी दौरान इनकी नजर 3 असहाबे रसूल पर पड़ी जो कि हजरत बिलाल जो कि हबशी यानी अफ्रीका से थे, सुलेमान फारसी जो कि ईरान यानी एशिया से थे और सुहेब रूमी बिल्कुल एक जगह पर मौजूद थे। अपने काफिले पर सवार होकर इन तीनों को अबू सुफियान ने अपनी नजरों से ऐसे देखा कि इस्लाम लाने से पहले तो तुम हमारे गुलाम हुआ करते थे और आज इस्लाम लाने के बाद तुम्हें ये हैसियत मिली है कि जो कि एक सरदार को भी नहीं मिलती। उन्होंने ये सब मुंह से नहीं कहा, लेकिन इनकी नजरें ये सब कुछ कह रही थी। जब अबू सुफियान की नजरों को देखा तो गुस्से के अंदर कहा कि सिर्फ और सिर्फ कलमा पढ़ने की वजह से दुश्मन इस्लाम तेरी जान बच गई, वरना असहाबे रसूल की तलवार ने दुश्मन इस्लाम से अभी तक बदला नहीं लिया। इत्तफाक से वहीं से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा भी वहाँ से गुजर रहे थे। उन्होंने ये सारा मामला देखा तो इन तीनों असहाब को कहा कि तुम कुरैश के सरदार के बारे में कैसी बातें करते हो, यानी इनको डांटा। इसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर और ये तमाम वाकया बयान किया तो आपने फरमाया कि ए अबू बकर, तूने इन तीनों का दिल दुखा दिया। और इसके बाद फरमाया कि अगर तुमने वाकई ऐसा किया है तो समझ लो कि तुमने अल्लाह का दिल दुखाया। इसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक दौड़ते हुए इन असहाब के पास पहुंचे और इनसे जाकर माफी मांगी कि क्या मैंने तुम्हारा दिल तो नहीं दुखाया? तो इन सब ने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, अल्लाह आप पर रहम फरमाए। ये सिर्फ एक हदीस मुबारका आपको बहुत कुछ समझा देगी। इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि मैंने 10 मुहर्रम 61 हिजरी को जुमा के रोज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। आपके बाल बिखरे हुए थे। मैं देखकर तड़प गया और पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, आपका ये हाल कैसे है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के अंदर एक शीशी भी थी। इब्ने अब्बास ने पूछा कि ये क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम नहीं है? मैं सुबह से हुसैन और इनके साथियों का खून करबला से जमा कर रहा हूँ। इब्ने अब्बास कहते हैं मैं घबरा कर उठा और दिन और तारीख नोट कर ली और इसी डेट के साथ ये खबर सुनने को मिली कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके साथियों को करबला में शहीद कर दिया गया है। अगर इस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैत कर लेते तो यजीद पूरी दुनिया को ये कह सकता था कि तुम लोग क्या चीज हो, देखो नवासे रसूल ने मेरी बैत की है। इसे खुला लाइसेंस मिल जाता खिलाफत को बादशाहत के अंदर बदलने का, लेकिन इमाम हुसैन ने रहती दुनिया तक ये मिसाल कायम की कि गर्दन तो कट सकती है लेकिन मुसलमान जालिम की हुकूमत को चलने नहीं दे सकते, हम तादाद में कम ही क्यों ना हो। लेकिन असल इस्लामी तरीक यही है जो कि सही हदीस और कुरान से साबित है, जो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे दरमियान हमारी हदायत के लिए छोड़कर गए थे। इनसे भी अगर किसी को हदायत ना मिले और हकीकत का पता ना चले तो तब तो आसमान से फरिश्ते आकर भी इसको कायल नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह ने इनकी आंखों पर पट्टी बांध दी है और इनके दिलों पर मोहर लगा दी है।
ہم کسی کے جنتی اور جہنمی ہونے کا فیصلہ کرنے والے نہیں ہیں، کیونکہ یہ سب معاملے اللہ کے سپرد ہیں، لیکن ایک مسلمان ہونے کے ناطے صحیح حدیث مبارکہ کو اور سچ کو دنیا سے چھپا کر خیانت نہیں کر سکتے، اور سچ یہی ہے جو کہ آپ نے پوری تاریخ سن کر ابھی تک جانا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت 30 سال کی تھی، جس کے اندر 21 سال ابو سفیان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف لڑتے رہے۔ جنگ بدر میں تو کبھی قافلہ شام گئے، لیکن اس کے بعد جتنی بھی جنگیں ہوئی ان میں کافر کی طرف سے مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے سردار کے طور پر اور سپہ سالار کے طور پر شامل تھے۔ اس کے بعد ان کے بیٹے معاویہ ساری زندگی حضرت علی سے لڑتے رہے، ایک دن بھی خلافت کے نظام کو سکون سے چلنے نہیں دیا۔ یہ تھی وہ دوسری کہانی جو کہ کسی مولوی کی زبان سے یا کسی بھی ممبر سے آپ کبھی نہیں سنیں گے۔ یہ مولوی آپ کو ہمیشہ گھما پھرا کر اپنے فرقے کا اور آدھا سچ بتائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نصیحت کر کے گئے تھے کہ میری سنت اور قرآن کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا اور فرقوں کے اندر مت پڑنا، میرے اہل بیت کے معاملے میں اللہ کا خوف رکھنا، لیکن امت نے اس کا بالکل ہی الٹ دکھایا۔ سنی نے قرآن کو پکڑ کر اس کی تعویل کر کے مزید فرقے بنائے، شیعہ نے اہل بیت کی محبت لی اور قرآن کو بعد میں رکھا۔ آج کے دور میں ماتم کے نام پر جو دین پیش کیا جا رہا ہے، کیا یہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین تھا یا کوئی ایسی تعلیمات ہیں جو کہ ہم غیر مسلموں کو پیش کر کے اسلام سے متاثر کروا سکتے ہیں؟ یہ سراسر بدعت اور گمراہی ہے۔ یہ اہل تشیع دراصل آج وہ شیعہ ہی نہیں ہیں جو کہ خود کو شیعان علی کہتے تھے، کیونکہ یہ خود بنو امیہ کی تعلیمات کو فالو کر رہے ہیں۔ صحابہ اکرام کو گالیاں دے کر یاد کریں، یہ شیعان علی کا طریقہ نہیں تھا بلکہ یزیدیوں کا تھا۔ دین میں اس طرح کی بدعت کو شامل کرنا اور صحابہ اکرام کا بغض رکھنا۔ امام زین العابدین جن کی زندگی کے اندر واقعہ کربلا ہوا تھا اور واقعہ کربلا کے بعد تقریباً 40 سال تک زندہ رہے، یعنی 40 مرتبہ ان کی زندگی میں 10 محرم کا دن آیا، لیکن امام زین العابدین جو کہ امام حسین علیہ السلام کے بیٹے تھے، کیا آپ نے اپنی زندگی کے اندر ایک بار بھی 10 محرم کا گھوڑا نکالا؟ کیا آپ نے اپنی زندگی کے اندر ایک بار بھی 10 محرم کو ماتم کیا؟ کیا آپ نے اپنی زندگی کے اندر ایک بار بھی 10 محرم کو اپنے آپ کو چھریاں ماری؟ اگر امام زین العابدین نے اپنے ساتھ ایسا کچھ نہیں کیا تو میرا سوال یہ ہے کہ آج کل جو لوگ محرم کے دنوں کے اندر ایسا کرتے ہیں وہ کس کے طریقے پر چل رہے ہیں؟ کیا ان لوگوں کو امام زین العابدین سے بھی زیادہ غم ہے؟ ایک بار ضرور سوچئے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی امام حسین علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے کی طاقت عطا کرے اور ظالم کے سامنے کلمہ حق کہنے کی بھی ہمت دے، چاہے وہ تعداد کے اندر جتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور حق بات کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔